सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस्त नंबर 11 का आज आगाज करेंगे। आज का मौजू है ऐलान नबूवत से बैत उक़बा तक का बयान। जब हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़िंदगी का 40वां साल शुरू हुआ तो नागहा आपकी ज़ात अक़दस में एक नया इनक़िलाब रोनुमा हो गया कि एकदम आप खलवत पसंद हो गए और अकेले तन्हाई में बैठकर खुदा की इबादत करने का ज़ौक़ व शौक़ पैदा हो गया। आप अक्सर औकात गौर व फिक्र में पाए जाते थे और आपका बेशतर वक़्त मनाज़िर कुदरत के मुशाहिदा और कायनात फितरत के मुताला में सरफ होता था। दिन रात खालिक़ कायनात की ज़ात व सिफ़ात के तसव्वुर में मुसग़रक़ और अपनी कौम के बिगड़े हुए हालात के सुधारने और उसकी तदबीरों के सोच विचार में मसरूफ़ रहने लगे। और इन दिनों में एक नई बात यह भी हो गई कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छे अच्छे ख्वाब नजर आने लगे और आपका हर ख्वाब इतना सच्चा होता कि ख्वाब में जो कुछ देखते उसकी ताबीर सुबह सादक की तरह रोशन होकर जाहिर हो जाया करती थी। मक्का मुकरमा से तकरीबन 3 मील की दूरी पर जबल हिरा नामी पहाड़ के ऊपर एक गार खो है जिसको गार हिरा कहते हैं। आप अक्सर कई के दिनों का खाना पानी साथ लेकर उस गार के पुरसकून माहौल के अंदर खुदा की इबादत में मसरूफ रहा करते थे। जब खाना पानी खत्म हो जाता तो कभी खुद घर आकर ले जाते और कभी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खाना पानी गार में पहुंचा दिया करती थी। आज भी ये नूरानी गार अपनी असल हालत में मौजूद और ज़ियारत का खलाइक है। एक दिन आप गार हिरा के अंदर इबादत में मशगूल थे कि बिल्कुल अचानक गार में आपके पास एक फरिश्ता जाहिर हुआ। यानी ये हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे जो हमेशा खुदा का पैगाम उसके रसूलों तक पहुंचाते रहे हैं। फरिश्ते ने एकदम कहा, पढ़िए। आपने फरमाया कि मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। फरिश्ता ने आपको पकड़ा और निहायत गर्मजोशी के साथ आपसे जोरदार मुआनका किया, फिर छोड़कर कहा कि पढ़िए। आपने फिर फरमाया कि मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। फरिश्ता ने दूसरी मर्तबा भी फिर आपको अपने सीना से चिमटाया और छोड़कर कहा कि पढ़िए। आपने फिर वही फरमाया कि मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। तीसरी मर्तबा फिर फरिश्ते ने आपको बहुत जोर के साथ अपने सीने से लगाकर छोड़कर कहा कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। यही सबसे पहले वही थी जो आप पर नाजिल हुई। इन आयतों को याद करके हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर तशरीफ लाए, मगर इस वाक़े से जो बिल्कुल नागहानी तौर पर आपको पेश आया, इससे आपके कल्ब मुबारक पर लर्ज़ा तारी था। आपने घर वालों से फरमाया कि मुझे कमली ओढ़ाओ, मुझे कमली ओढ़ाओ। जब आपको खौफ दूर हुआ और कुछ सुकून हुआ तो आपने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से गार में पेश आने वाला वाक़या बयान किया और फरमाया कि मुझे अपनी जान का डर है। यह सुनकर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि नहीं, हरगिज़ नहीं, आपकी जान को कोई खतरा नहीं है। खुदा की कसम, कभी भी अल्लाह ताला आपको रुसवा नहीं करेगा। आप तो रिश्तेदारों के साथ बेहतरीन सलूक करते हैं, दूसरों का बार खुद उठाते हैं, खुद कमा कमा कर मुफलिसों और मोहताजों को अता फरमाते हैं, मुसाफिरों की मेहमान नवाजी करते हैं और हक व इंसाफ की खातिर सबकी मुसीबतों और मुश्किलात में काम आते हैं। उसके बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको अपने चचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गईं। वर्का उन लोगों में से थे जो महद थे और अहले मक्का के शिर्क व बुत परस्ती से बेजार होकर नसरानी हो गए थे और अंजील का इब्रानी ज़बान से अरबी में तर्जुमा किया करते थे। बहुत बूढ़े और नाबीना हो चुके थे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उनसे कहा कि भाई जान, आप अपने भतीजे की बात सुनिए। वर्का बिन नौफल ने कहा कि बताइए, आपने क्या देखा है? हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गार हिरा का पूरा वाक़या बयान फरमाया। ये सुनकर वर्का बिन नौफल ने कहा कि ये तो वही फरिश्ता है जिसको अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा था। फिर वर्का बिन नौफल कहने लगे कि काश मैं आपके ऐलान नबूवत के ज़माना में तंदुरुस्त और जवान होता, काश मैं उस वक़्त जिंदा रहता जब आपकी कौम आपको मक्का से बाहर निकालेगी। ये सुनकर हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तअज्जुब से फरमाया कि क्या मक्का वाले मुझे मक्का से निकाल देंगे? तो वर्का ने कहा कि जी हाँ, जो शख्स भी आपकी तरह नबूवत लेकर आया, लोग उसके साथ दुश्मनी पर कमर बस्ता हो गए। उसके बाद कुछ दिनों तक वही उतरने का सिलसिला बन रहा और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के इंतजार में मुसर्रब और बेकरार रहने लगे।
یہاں تک کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں گھر سے تشریف لے جا رہے تھے کہ کسی نے یا محمد کہہ کر پکارا۔ آپ نے آسمان کی طرف سر اٹھا کر دیکھا تو یہ نظر آیا کہ وہی فرشتہ یعنی جبرائیل علیہ السلام جو غار میں آیا تھا آسمان و زمین کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہوا ہے، اور یہ منظر دیکھ کر آپ کے قلب مبارک میں خوف کی کیفیت پیدا ہو گئی، اور مکان پر آ کر لیٹ گئے اور گھر والوں سے فرمایا کہ مجھے کمبل اوڑھاؤ۔ چنانچہ آپ کمبل اوڑھ کر لیٹے ہوئے تھے کہ ناگہاں آپ پر سورہ مدثر کی ابتدائی آیات نازل ہوئیں اور رب تعالیٰ کا فرمان اتر پڑا کہ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر، یعنی اے بالا پوش اوڑھنے والے کھڑے ہو جاؤ، پھر ڈر سناؤ اور اپنے رب ہی کی بڑائی بولو اور اپنے کپڑے پاک رکھو اور بتوں سے دور رہو۔ ان آیات کے نزول کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خداوند قدوس نے دعوت اسلام کے منصب پر مامور فرما دیا گیا، اور آپ خداوند قدوس کے حکم کے مطابق دعوت حق اور تبلیغ اسلام کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ دعوت اسلام کے لیے 3 دور۔ پہلا دور 3 برس تک حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی پوشیدہ طور پر نہایت رازداری کے ساتھ تبلیغ اسلام کا فرض عطا فرماتے رہے، اور اس درمیان میں عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اور آزاد مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور لڑکوں میں سب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور غلاموں میں سب سے پہلے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائے۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت و تبلیغ سے حضرت عثمان، حضرت زبیر بن عوام، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی جلد ہی دامن اسلام میں آ گئے۔ پھر چند دنوں کے بعد حضرت ابو عبیدہ بن جراح، حضرت ابو سلمہ عبداللہ بن عبد الاسد، حضرت ارقم بن ارقم، حضرت عثمان بن مظعون اور ان کے دونوں بھائی حضرت قدامہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہم بھی اسلام میں داخل ہو گئے۔ پھر کچھ مدت کے بعد حضرت ابو ذر غفاری، حضرت صہیب رومی، حضرت عبیدہ بن الحارث بن عبد المطلب، سعید بن زید بن عمر بن نفیل اور ان کی بیوی فاطمہ بنت الخطاب، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہم کی بہن نے بھی اسلام قبول کر لیا، اور حضور کی چچی حضرت ام فضل، حضرت ابن عبد المطلب کی بیوی اور حضرت اسماء بنت ابوبکر بھی مسلمان ہو گئی۔ ان کے علاوہ دوسرے بہت سے مردوں اور عورتوں نے بھی اسلام لانے کا شرف حاصل کر لیا۔ واضح رہے کہ سب سے پہلے اسلام لانے والے جو سابقین اولین کے لقب سے سرفراز ہیں، ان خوش نصیبوں کی فہرست پر نظر ڈالنے سے پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے دامن اسلام میں آنے والے وہی لوگ ہیں جو فطرتاً نیک طبع اور پہلے ہی سے دین حق کی تلاش میں سرگرداں تھے۔ چنانچہ نبی برحق کے دامن میں دین حق کی تجلی دیکھتے ہی یہ نیک بخت لوگ پروانوں کی طرح شمع نبوت پر نثار ہونے لگے اور مشرف با اسلام ہو گئے۔ تبلیغ کا دوسرا دور 3 برس کی اس خفیہ اور دعوت اسلام میں مسلمانوں کی ایک جماعت تیار ہو گئی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورہ شعراء کی آیت وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ نازل فرمائی، اور خداوند قدوس کا حکم ہوا کہ اے محبوب آپ اپنے قریبی خاندان والوں کو خدا سے ڈرائیے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن کوہ صفا کی چوٹی پر چڑھ کر یا معاشر قریش کہہ کر قبیلہ قریش کو پکارا۔ جب سب قریش جمع ہو گئے تو آپ نے فرمایا کہ اے میری قوم، اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر چھپا ہوا ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے، تو کیا تم لوگ میری بات کا یقین کر لو گے؟ تو سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہاں ہم یقیناً آپ کی بات کا یقین کر لیں گے، کیونکہ ہم نے آپ کو ہمیشہ سچا اور امین ہی پایا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اچھا، تو پھر میں یہ کہتا ہوں کہ تم کو عذاب الہی سے ڈرا رہا ہوں، اور اگر تم لوگ ایمان نہ لاؤ گے تو تم پر عذاب الہی اتر پڑے گا۔ یہ سن کر تمام قریش، جن میں آپ کا چچا ابو لہب بھی تھا، سخت ناراض ہو کر سب کے سب چلے گئے اور حضور کی شان میں اول فول بکنے لگے۔ تیسرا دور اب وہ وقت آ گیا کہ اعلان نبوت کے چوتھے سال سورہ حجر کی آیت فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ نازل ہوئی، اور حق تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا کہ اے محبوب آپ کو جو حکم دیا گیا ہے اس کو علی الاعلان بیان فرمائیے۔ چنانچہ اس کے بعد آپ اعلانیہ طور پر دین اسلام کی تبلیغ فرمانے لگے اور شرک و بت پرستی کی کھلم کھلا برائی بیان کرنے لگے، اور تمام قریش بلکہ تمام اہل مکہ بلکہ پورا عرب آپ کی مخالفت پر کمر بستہ ہو گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی اعزاء رسانیوں کا ایک لولانی سلسلہ شروع ہو گیا۔